बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज तीन अहम मौज़ूआत जो है जिस पे आज मैंने तजिया करना है। एक तो यह है कि बागराम के हवाले से जो ख़बरें आ रही है वो अभी तक गर्म है और कुछ अजीब ख़बरें आ रही है। यहाँ तक भी हो रहा है कि वो जो अंडरस्टैंडिंग है तालिबान और अमेरिका के दरमियान वो हो चुकी है। इसी हवाले से बात करेंगे। दूसरी अहम बात जो है इस्लामाबाद में जो अफ़गान जो तालिबान मुखालिफिन का जो इजलास हुआ या उनकी जो एक कॉन्फ्रेंस हुई, उसके कल भी मैंने उस पर बात की थी, लेकिन मैं आज बात करूँगा इस पर कि उनके तवक्कुआत क्या है। इसी हवाले से मैंने कुछ इंटरव्यू भी किए हैं जो कि मेरे दूसरा जो हसन डिजिटल है उस पर भी नशर होंगे, वो पश्तो में हैं, उस पर बात करेंगे। और तीसरा अहम बात जो है वो ये है कि फ़लस्तीन के हवाले से इस वक्त जो है 20 नुकात एक एजेंडा अमेरिका की तरफ से आया है। पाकिस्तान जो है सारे मुल्कों में, मुझे ये पाकिस्तानियों की समझ नहीं आ रही है कि मसला उनका है, वो राज़ी है पाकिस्तान को एवी जरगे में शामिल किया है इज़्ज़त के लिए, और यहाँ से ये जो है ना वो घुंघरू डाले हुए कह रहे कि हम नहीं मानते। वैसे अगर मैं इसी पे बात करूँगा, लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि अगर मैं पूछ लूँ पाकिस्तानियों से कि ये है मसला फ़लस्तीन का और इज़राइल का, और उसके बाद मसला है अरबों का, मतलब एक कि अरब लैंड पे मसला है इज़राइल और फ़लस्तीन। इज़राइल ने अरबों की ज़मीन पर कब्ज़ा किया है, फ़लस्तीनियों की ज़मीन पर कब्ज़ा किया है। पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है शुरू ही से कि वो टू स्टेट सलूशन चाहते हैं, मतलब ये है कि फ़लस्तीन का आज़ाद रियासत तस्लीम किया जाए, यही है। इज़राइल को अपनी जगह जो दी गई है 48 के बाद, 1948 के बाद, और उसने जो कब्ज़ा किया है 1967 यानी 1967 की जंग के बाद जो कब्ज़ा किया वो जगह छोड़ दे। ये टू स्टेट सलूशन पाकिस्तान का PTI की हुकूमत थी या आज वाली हुकूमत है, जो भी आई है, ये दो रियासती हल की बात करते हैं। अब गुज़िश्ता 2 सालों से फ़लस्तीनियों पे जुल्म हो रहा है। गज़ा पे जो है उसका ईंट से ईंट बजा दी गई, लिटरली ईंट से ईंट बजा दी गई है। तकरीबन 70,000 लोग जो है वो शहीद हो गए हैं। रोज़ाना की बुनियाद पे 100-200 शहीद हो रहे हैं। ये हमारे मुसलमान और स्पेशली पाकिस्तानी मुसलमानों की अजीब मुनाफ़िकत है। अभी तक कोई नहीं गया कि जी जाते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा जुल्म हो रही है। इसी तरह पूरी दुनिया में। लेकिन अब जब उनको थोड़ा सा सांस लेने का मौका दिया जा रहा है और उस पे फ़लस्तीनी राज़ी है, जिसकी ज़मीन है वो राज़ी है, अरब राज़ी है, और पाकिस्तान को एवी वो जो है उसमें शामिल किया कि चलो आप भी मुसलमान मुल्कों के साथ जो है ये जो फ़लस्तीन के एग्रीमेंट इसमें आप शामिल हो जाएं। अभी एक तबका है पाकिस्तान में कि शायद उनको ये हज़म नहीं हो रहा है कि ये फ़लस्तीनियों की कत्लेआम बंद हो, क्योंकि उनकी सियासत शायद ख़त्म हो जाएगी। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, कश्मीर हमारा मसला है इंडिया के साथ। अब अगर कल कोई आके कश्मीर का मसला हल करना चाहे और उस पर पाकिस्तान राज़ी हो, इंडिया राज़ी हो और कश्मीरी राज़ी हो, और जाके जो है ना कहीं से जो साउथ अफ्रीका क्या मराकश कह दे कि जी मुझे ये मंजूर नहीं है, या कोई मलेशिया वाला कह दे कि मुझे ये मंजूर नहीं है, तो उसकी क्या हैसियत होगी यार? ये उनका मसला है। अल्लाह करे अगर वो राज़ी है, फ़लस्तीनी राज़ी है, हमास राज़ी है, गज़न राज़ी है या अरब राज़ी है, तो पाकिस्तानियों को एवी जो है इसमें ये नहीं डालना चाहिए। तो ये मेरा मौक़िफ़ है। शायद मैं गलत हूँ, शायद मैं ठीक हूँ, लेकिन मेरा ये है कि उनका मसला है, अगर वो हल कर रहे हैं तो पाकिस्तानी कौन होते हैं उनमें जो है रोड़े अटकाने वाले? ये बातें आते हैं जी। जो मैंने शुरू में कहा था कि बागराम के हवाले से अजीब सी बातें अभी तक हो रही है। एक तो उसके हवाले से पाकिस्तान, चीन, ईरान और जो रूस है, उनका जो जॉइंट स्टेटमेंट आया था न्यूयॉर्क में, जो चारों वज़ारे ख़ारिजा की मुलाकात हुई थी अफ़गानिस्तान के हवाले से, वो कुल के ये कहा गया था कि हम जो है अमेरिका की इस खित्ते में बागराम एयरबेस आने या कोई भी उसकी फ़ौज आने के मुखालिफ है। कोई नहीं चाहते, न ईरान चाहते, न पाकिस्तान चाहते, न तालिबान की तरफ से तो शुरू में यही था कि जी मुखालिफत हो रही थी। कंदहार की जो मीटिंग हुई है, जो मैंने आज तकरीबन 3-4 दिन पहले उस पर वीलॉग किया था कि कंदहार में एक बड़ी मीटिंग बुलाई गई है। कंदहार की मीटिंग के बाद एक तो खामोशी आ गई है, और ओवरटली तो स्टेटमेंट यही है कि हम कंदहार किसी को नहीं देंगे। लेकिन ये जो ज़ल्मे खलीलज़ाद के बयानात आ रहे हैं और इसी तरह जो दीगर मीडिया रिपोर्ट्स हो रही है, उससे लग ऐसा रहा है कि कुछ हो गया है, क्योंकि अब तालिबान भी खामोश हो गए हैं।
نیو یارک ٹائم کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں بھی کچھ ایسا ہے کہ بات آگے چل نکلی ہے، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود کہا تھا کہ باگرام کے حوالے سے افغان حکومت کے ساتھ یا افغانوں کے ساتھ ہماری بات چیت جاری ہے۔ اس وقت میں نے یہ سمجھا تھا کہ شاید یہ مخالفین سے، طالب امارت اسلامی کے جو مخالفین ہیں اس سے بات چیت جاری ہے، لیکن اب جو آہستہ آہستہ چیزیں کلیئر ہو رہی ہے تو نظر ایسا آ رہا ہے کہ واقعی جو زلمے خلیل زاد یا دیگر کے تھرو جو ہے افغان طالبان سے بھی بات چیت ہو سکتی ہے، کیونکہ کچھ تو ابھی تو باتیں کھل کے آ رہی ہے کہ کچھ فیس پہ مسئلہ ہے، وہ زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، وہ کم دے رہے ہیں۔ یہ جو باقاعدہ فارمل جو اس کی جو ریکگنیشن ہے امارت اسلامی کے، اس کی بات ہو رہی ہے، سیکیورٹی کی بات ہو رہی ہے کہ امریکہ کی سیکیورٹی کون کرے گا، امریکی فوج اگر ہوں گے ان کی سیکیورٹی کون کرے گا۔ اسی طرح یہ ہے کہ جوائنٹ کیا میکینزم ہوگی، مطلب یہ کہ کچھ باتیں ہو رہی ہے تو آج نہیں تو سال بعد ہو جائے گی، لیکن بات چیت جاری ہے، اور یہ اچھی بات ہے کہ تاکہ زور اور زبردستی نہ ہو۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ آخر میں جس طرح میں نے کہا اسلام آباد میں جو کانفرنس ہوئی تھی اس میں اس طرح کل بھی میں نے کہا تھا کہ تقریباً ہمارے جتنے بھی افغانستان کے سیاسی جو حزب یا پارٹیز ہیں، ڈاکٹر عبداللہ صاحب کے، پریزیڈنٹ کرزئی صاحب کے، مولانا اسماعیل خان صاحب کے، عطا محمد نور صاحب کے، اس طرح نیشنل ریزسٹنٹ فرنٹ کے جو رشید دوستم صاحب ہے، اس میں تقریباً سارے جو تھے ان کے نمائندے شامل تھے، اور بڑی اچھی لیول کے، مطلب یہ کہ ہائی لیول کے لوگ آئے تھے۔ بات ہوئی تھی پاکستان افغانستان کے درمیان کوآرڈینیشن اور کوآپریشن کے حوالے سے، لیکن جو سینس میں لے رہا تھا وہ میں نے جو لیا ہے وہ یہی ہے کہ شاید وہ توقع یہی کر رہے ہیں کہ پاکستان طالبان کے خلاف جو ہے کوآپریشن کرے۔ اس طرح تو کسی نے کہا نہیں ہے، لیکن ایک سینس جو میں کہتا ہوں وہ لیا جا سکتا ہے۔ لیکن پاکستان کی طرف سے ایک چیز ہے کہ وہ نان انٹرفیئرنس، کہ افغانستان میں آگے ہم نے کوئی بھی رجیم کے حوالے سے یا اس کے حوالے سے کوئی انٹرفیئرنس نہیں کرنی ہے۔ شاید یہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ جب یہ پروسیس آگے بڑھے، کیونکہ اس کو اسلام آباد پروسیس کا نام دیا گیا ہے، تو کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ اگر حالات یہی رہے جو چل رہے ہیں تو اپوزیشن کے لیے اسلام آباد میں اس پہ غور کیا جا سکتا ہے کہ ایک سیاسی دفتر جو ہے وہ کھولا جائے، سیاسی دفتر یا جو بھی نام دیا جائے، لیکن اس کے لیے جو ہے یا پاکستان میں یا کہیں اور جو ہے ایک دفتر کھولا جا سکتا ہے، لیکن پاکستان ول بی دا آئیڈیل پلیس فار دیم۔ اسی حوالے سے بیک گراؤنڈ جو مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ یہ ایک ہو سکتا ہے یا اس پہ بات ہو سکتی ہے۔ ابھی پاکستان اس پہ کب تک وہ کر سکتا ہے، اور کیونکہ پاکستان یہ بھی ویٹ کر رہا ہے کہ شاید طالبان جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے ان کو پتہ چلے کہ حالات کو بہتری کی طرف لے جانا ہے۔ یہ جو پابندیاں لگائی گئی ہے خواتین پہ، اپوزیشن پہ، یہ جو سخت ابھی انٹرنیٹ پہ بھی پابندیاں ہیں، شاید اس پہ کوئی اپنا رویہ جو ہے چینج کرے، ساتھ ہی جو دہشت گرد نیٹ ورک کی جو سپورٹ ہے اس پہ بھی اپنی پالیسی چینج کرے۔ تو یہ ہو سکتا ہے پاکستان کی یہ کوشش ہوگی کوئی سافٹ جو ہے مطلب یہ کہ تبدیلی آ جائے افغانستان میں، یہ نہ ہو کہ کوئی جو ہے بلڈی ہو۔ تو اس پہ یہ مجھے میرے خیال میں آگے چل کر یہ جو کانفرنس ہے یا یہ جو اسلام آباد پروسیس ہے آگے چل کے لگ ایسا رہا ہے کہ اس کے کچھ نتائج جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ کب آنا شروع ہو جائیں گے، لیکن دونوں سائڈ سے اس پہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے کہ یہ جو خطے میں دہشت گردی ہے، جو ایکسٹریمزم ہے، یہ افغانستان کے لیے اور پاکستان کے لیے خطرناک ہے، اور ایک مشترکہ میکینزم کے تحت جو ہے یہ جتنے پارٹیسپینٹ تھے ان کی طرف سے بات آ رہی تھی کہ ایک ایسا مشترکہ میکینزم ترتیب دیا جائے کہ یہ جو بلا ہے، یہ جو مرض ہے ایکسٹریمزم کا، ٹیررزم کا، اس سے چھٹکارا پایا جا سکے۔